अस्सलाम वालेकुम, हेलो एंड वेलकम टू ICC T20 वर्ल्ड कप स्पेशल ट्रांसमिशन। और आप जानते हैं टुडे इज द बिग गेम, द फाइनल। इंडिया विल टेक ऑन न्यूजीलैंड और जाहिर है बड़ा गेम है, तो आज मैं भी आ गया हूं। अभी भी आवाज जो है वो थोड़ी सी खराब है, लेकिन मुझे लगा कि फाइनल मिस नहीं होना चाहिए। मेरे साथ मौजूद है मेरा पैनल, बासित अली, कामरान अकमल, शाहिद हाशमी और शोएब मलिक। और ट्रांसमिशन को आगे बढ़ाने से पहले मेरे साथी एंकर उबैद का शुक्रिया अदा करना चाहूंगा कि मेरी गैर हाजिरी में उन्होंने बड़ी खूबसूरती से वो इस ट्रांसमिशन को लेकर चले। तो सबसे पहले बासित भाई की तरफ बढ़ते हैं। बासित भाई, मुझे बताइएगा, इस वर्ल्ड कप से पहले अगर हम लोग ये सोच रहे थे कि यही दोनों टीमें फाइनल में आएंगी तो ये गलत नहीं था, क्योंकि जिस तरह से ये खेल रही थी, ऑल्दो सीरीज इंडिया और न्यूजीलैंड के लिए कोई अच्छी साबित नहीं हुई थी, पर दोनों टीमें डिजर्व करती हैं। पहले तो आपके लिए बहुत सारी दुआएं नजीब, अल्लाह ताला आपको सेहत दे और दुनिया में जितने लोग बीमार हैं उन सबको सेहत दे। मुझे साउथ अफ्रीका लगती थी, इंडिया से साउथ अफ्रीका को मैं कंपेयर कर रहा था फाइनल होगा, लेकिन जिस तरह न्यूजीलैंड ने हराया, न्यूजीलैंड नंबर 3 पे हमारी टीम थी कि ये 3 टीमों में ये थी। और न्यूजीलैंड की अभी मैंने स्टैट्स देखे तो मुझे हैरान हुआ कि इंडिया ने तो रनों से मैच जीते, इन्होंने विकेटों से मैच जीते। इसका मतलब ये चेस कर रहे। देखिए, चेस करने में इन्हें बहुत बड़ा एडवांटेज मिला हुआ, ये हम मेरे ख्याल में बात नहीं कर पा रहे थे और ये आज हमें वो मिला। एक प्रॉपर टीम जिसको आप बोलते ना, इंडिया के सामने वो साउथ अफ्रीका थी, उसके बाद न्यूजीलैंड थी, और मेरे ख्याल में फाइनल भी ऐसे ही होना चाहिए जैसा इंग्लैंड ने कर दिया। जैसा इंग्लैंड से उम्मीद नहीं थी, किसी को भी नहीं होगी। बिल्कुल सही बात है। दोनों के अगर सेमीफाइनल पर नजर डालें कामरान, तो इंडिया और इंग्लैंड का मैच बहुत क्लोज गया, इतने बड़े स्कोर के बावजूद न्यूजीलैंड ने वन साइडेड जीता। इन दोनों का कॉन्फिडेंस फाइनल में आते हुए दोनों टीमों का कैसा होगा? बहुत जबरदस्त, और डिजर्व करती है और टॉप क्रिकेट खेली है तो फाइनल के लिए क्वालिफाई किया है। मुझे ऑनेस्टली बताऊं, ऐसे लग रहा था कि 2024 वाला रिपीट होगा फाइनल 2026 में, लेकिन साउथ अफ्रीका थ्रू आउट टूर्नामेंट में अच्छा खेलती रही, सेमीफाइनल में वो अच्छा नहीं कर सकी। न्यूजीलैंड बहुत टॉप क्लास क्रिकेट खेले हैं, कमबैक किया है। राउंड के मैचेस बड़ी टीमों से जीते नहीं थे, लेकिन नॉकआउट में आके एक अलग ही टीम नजर आई है। कॉन्फिडेंस डेफिनेटली फाइनल खेलना पहुंची है फाइनल में तो हाई होगा। दोनों टीमें बेस्ट टीमें हैं, नो डाउट। कंडीशन वाइज, टीम वाइज देखा जाए इंडिया फार बेटर लग रही है, लेकिन न्यूजीलैंड फाइनल तक आ गई है तो मुझे लग रहा है कि कोई अच्छा मैच नजर आएगा, कोई फाइट नजर आएगी, कोई वन साइड मुकाबला नहीं होना चाहिए। कैसी अजीब सी बात है शाहिद साहब, एग्जैक्टली 1 साल पहले यही दोनों टीमें 9 मार्च की तारीख थी, आज 8 है, 9 मार्च को चैंपियंस ट्रॉफी का फाइनल खेला था दोनों टीमों ने। तो परफॉर्मेंस आप देखिए लिमिटेड ओवर्स में इन दोनों टीमों की सबसे मुनफरिद है। बिल्कुल ऐसे ही। सबसे पहले तो आपको वेलकम बैक। सुपर 8 के बाद 2 चीजें गायब हुई थी, उनमें से आप एक थे। दूसरी पाकिस्तान तो वेलकम बैक। और वाकई न्यूजीलैंड ने जिस तरह ओवरऑल पिछले 7 साल में 2019 के वर्ल्ड कप फाइनल के बाद से 5 दफा ICC नॉकआउट इवेंट्स में क्वालिफाई किया, और एक वेल डिजर्व टीम है। उनके ऊपर प्रेशर कम होगा, इंडिया के ऊपर जो एक्सपेक्टेशंस का प्रेशर है ना वो ज्यादा होगा। सब लोग कह रहे हैं कि जी अंडरडॉग्स है न्यूजीलैंड, फेवरेट इंडिया है, तो रिलैक्स होके खेलेंगे। और वैसे भी वो चिल होके खेलते हैं अपने मुल्क में, ज्यादा इतनी उनकी क्रिकेटर्स हैं भी नहीं, उनका गेम नंबर 1 रग्बी है, क्रिकेट नहीं है। बिल्कुल। और तो उनके ऊपर इतना प्रेशर नहीं होगा, रिलैक्स होके जाके क्रिकेट खेलें, और अगर एक अच्छा टारगेट मिले उसको चेस करेंगे तो वो अपसेट भी कर सकते हैं। और वो उसे आप अपसेट इसलिए नहीं कहेंगे कि जिस तरह उन्होंने साउथ अफ्रीका को हराया, जो एक फेवरेट टीम थी, उसके बाद उनका एक थोड़े से स्टॉक थोड़े हाई हुए। बिल्कुल सही है। शोएब भाई की तरफ बढ़ते हैं। शोएब भाई, मुझे बताइएगा, आपको क्या लगता है दोनों टीमों को अगर कंपेयर किया जाए तो आज किसका पलड़ा भारी है? जी, पहले तो ये बताएं कि आपकी तबीयत कैसी है? अभी बहुत बेहतर है, लेकिन अभी भी आप देख रहे हैं थोड़ी सी आवाज जो है वो क्रैक करती है कहीं कहीं। तो फिर ब्रिज ना बनाए, सीधा सीधा सवाल पूछा करें, आगे कम बोलना पड़ेगा। बिल्कुल। अच्छा, मेरी नजर में ये है कि इंडिया जो है वो स्ट्रांग है आज। वो इसलिए है क्योंकि उनके पास आप बैटिंग की बात करें, आप बॉलिंग की बात करें, और लास्ट मैच में जो आप फील्डिंग देखें, अक्षर पटेल ने जो कैचेस लिए हैं, तो वो एक कंप्लीट टीम है। प्रेशर अब मैं बोलूंगा कि बहुत मतलब उनका एक्सपोजर उनके प्लेयर्स का बहुत ज्यादा है, और वो दिखता भी है कि इतने होम में वो ऐसा नहीं है कि वन साइडेड गेम्स जीते हैं, उन्होंने क्लोज मैचेस जो है वो जीते हैं। तो प्रेशर वाली इतनी कोई मुझे चीज जो है वो नजर नहीं आ रही। बहुत सारे उनके ऐसे प्लेयर्स हैं जो ऑलरेडी फाइनल्स खेले हुए हैं
اور انہوں نے جیتا بھی ہوا ہے. تو مجھے یہ لگتا ہے نیوزی لینڈ کو میں اس لیے نہیں بولنا چاہ رہا کیونکہ وہاں پہ جو بولنگ اٹیک ہے ان کا وہ بہت کوشچن مارک ہے وہاں پہ, جہاں پہ رچن رویندرا جو ہیں, گلین فلپس جو ہیں, پھر جمی نیشم جو ہیں, اگر وہ کھیلتے ہیں تو یہ جو بولرز ہیں یہ مجھے جو ہے نا مطلب وہ نہیں ہے کہ آپ کو یہ میچ جتوا دیں گے. تو کوشچن مارک جو ہے بولنگ کا بہت بڑا ہے کمپیریزن کریں اگر دونوں ٹیمز کے بیچ میں. بالکل ٹھیک ہے. میں شعیب سے ایک بات پوچھنا چاہ رہا تھا. شعیب, یہ جیسے آپ نے رویندرا کی بات کری, نیشم کی بات کری, نیشم تو سیمی فائنل سے پہلے میچ کھیلے بھی نہیں تھے لیکن انہوں نے سیمی فائنل کھلایا اور انہوں نے بریوس کو آؤٹ کر کے وہ کمی پوری کر دی تھی. میں یہ پوچھنا چاہ رہا تھا, ایک تو آپ کی نظر میں بالنگ انڈیا کی زیادہ اسٹرانگ ہے یا آپ سمجھتے ہیں نیوزی لینڈ کی اسٹرانگ ہے؟ انڈیا کی بولنگ جو ہے وہ اسٹرانگ ہے اور نو ڈاؤٹ جو بمراہ ہیں وہ بہت کنسسٹنٹلی پرفارم کر رہے ہیں. پھر ایک مڈل اوورز میں ان کے پاس کلدیپ یادو جو ہیں وہ نہیں کھیل رہے ہیں کیونکہ ان کا کمبینیشن نہیں سیٹ ہو پا رہا ہے. تو اس وجہ سے ورن چکرورتی جو ہیں وہ ان کے مڈل اوورز میں, اور بمراہ انہوں نے ہمیشہ اس کے لیے رکھا ہوا ہے کہ وہ نیا بال ان کو نہیں کرواتے ہیں. وہ ان کو کوشش کرتے ہیں کہ 3rd یا 4th اوور جو ہے پاور پلے میں کروایا جائے, پھر 11واں اوور کروایا جائے, پھر 16واں یا 18واں یا 20واں یا 18واں, وہ ڈپینڈ کرتا ہے میچ کس طرف جا رہا ہے. بٹ ایک کوشچن مارک انڈین بولنگ میں بھی یہ ضرور ہے کہ بہت زیادہ جو ہے وہ ڈپینڈنٹ ہے بمراہ پہ. تو ایک اور بالر چاہیے ہوگا کیونکہ اگر آپ 180 والا میچ کھیلیں گے تو آپ کو 2 بولر ضرور چاہیے ہوتے ہیں آپ کے 5 بولرز میں یا 6 میں, جو ایٹ لیسٹ جن کے انالیسز اچھے ہوں اور وہ وکٹس لیں تو پھر ہی جو ہے ٹوٹل ڈیفینڈ ہو سکتا ہے. بٹ ان مائی اوپینین اسٹل انڈیا ہیز بیٹر بولنگ اٹیک دین نیوزی لینڈ. کامران, یہی بات جو کی نا, اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ بمراہ کی امپورٹنس کتنی ہے. اگر وہ بیچ میں آ کے وہ اوور نہ کراتے تو وہ لاسٹ اوور 30 رن پہ نہیں جاتا, اور جہاں وہ 20-22 رن ریکوائرڈ ہوتے تو وہ تو پھر ان کے لیے بہت ایزی ہو جاتا. بہت ایزی ہو جاتا. اس نے نمبر آف میچز جتوائے ہیں اپنی پرفارمنس سے, اپنی اسکل سے. آپ دیکھیں ہمارے خلاف نیو یارک میں جو تھا, رضوان کو آؤٹ کرنے کے بعد ورلڈ کپ کا فائنل 2024 اس نے میچ جتوایا. ابھی دیکھ لیں سیمی فائنل جو انگلینڈ کے خلاف بالنگ کی ہے, جو لاسٹ کے 2 اوور کی ہیں, اسکل تو ہے, نمبر 1 بالر ہے. اور سب سے پلس جو پوائنٹ ہے اس کے پاس ہے, اس کو پریشر کو ہینڈل کرنے کا آرٹ آتا ہے. بالنگ کس لینتھ پہ کرنی ہے, کس بیٹسمین کو کیسے بالنگ کرنی ہے, لاسٹ کے اوور کرنی ہے تو میں نے یارکر ہی کرنے ہیں, اور 6 میں سے وہ 4 تو 5 یارکر کر ہی لیتا ہے, تو اس سے بچت بھی ہوتی ہے اور میچ بھی جتوا دیتا ہے. تو میرے خیال سے کمال سکل ہے. اس وقت ماڈرن ڈے میں اگر دیکھا جائے اس بمراہ جیسا میچ کسی ٹیم میں نہیں ہے جو اس کے پاس سکل ہے, اور انبلیویبل پرفارمنس دکھا رہا ہے. تو مجھے لگ رہا ہے کہ بمراہ کا بڑا فائدہ ہے. لیکن بالنگ وائز میری نظر میں نیوزی لینڈ ٹیم کچھ بہتر ہے کیونکہ ان کے مڈل کے اوور جو ہیں اسپنرز, ان میں وہ کانفیڈنس نہیں ہے, رنز بہت زیادہ لیک کر رہے ہیں, اور ٹوٹلی شعیب نے صحیح کہا کہ ٹوٹلی بمراہ پہ ڈپینڈ کر رہے ہیں بالنگ سائڈ پہ. شاید بھائی آپ بھی اس بات سے اگری کرتے ہیں کہ بمراہ بیچ میں آتا ہے تو چینج آتا ہے, اور کیونکہ ان کو وہی والی پرابلم ہے کہ ان کو اپنی بیٹنگ کی ڈیپتھ انہوں نے اتنی بڑھائی ہوئی ہے, ایک بالر کی کمی محسوس ہوتی ہے. ہوتا ہے اکثر. اگر بمراہ کو انہوں نے اچھی طرح کھیل لیا, اس کے 4 اوور میں ایک بھی وکٹ نہ دیں یا ایک وکٹ دیں, اور جیسے اس دن کامران کہہ رہا تھا کہ 24-26 اس طرح کے رن بنا لیں, نہ جائیں اس کو باؤنڈری مارنے پہ یا چھکا مارنے پہ, تو وہ ایک طرح سے نگیٹ کر دے گا, اور پھر انڈیا کو ایک بالنگ ریسورس چاہیے ہوگا, بالکل چاہیے ہوگا, اور نیوزی لینڈ پھر اس سے فائدہ اٹھا سکتا ہے. لیکن بمراہ کی جو ویلیو ہے نا وہ کمال کی ہے کہ وہ آ کے ایسے کروشل موقع پہ رسٹ اس کا ایکشن ایسا ہے کہ وہ اسی ایکشن سے سلوور 1 اسی ایکشن سے یارکر ڈالتا ہے. وہ ایک بڑا کمال کا ہے, اور یقیناً نیوزی لینڈ ایک بڑی پروفیشنل ٹیم ہے. کوچ ان کا بڑا پروفیشنل ہے راب والٹر. انہوں نے یقیناً ہوم ورک کیا ہوگا کہ بمراہ کو کس طرح ڈیل کرنا ہے, اور یہی میجیکل کی ہوگی اس فائنل کی کہ ہاؤ ٹو ڈیل ود بمراہ. بس عموماً ہم جی شعیب کچھ کہہ رہے ہیں پلیز. ایک چیز اور ہے آج جو ہے اکشر پٹیل, وہ بہت ان کا وائٹل رول ہوگا, کیونکہ اگر آپ نیوزی لینڈ کی بیٹنگ دیکھیں تو ان میں چیپمین اور سینٹنر یہ لیفٹیز ہیں, ورنہ آپ اوپر کے 2 بیٹرز دیکھیں موسٹلی رائٹیز ہیں. تو ہو سکتا ہے کہ وہ جو سیکنڈ بولر والی چیز جو ہے وہ آج اکشر پٹیل وہ کر سکے, کیونکہ ان میں ابلٹی ہے. از ناٹ اے بگ ٹرنر آف دا بال, بٹ ان کی جو لائن اور لینتھ ہے وہ بہت اگریسو ہے, وہ مطلب اٹیکنگ لائن ہے ان کی اگینسٹ رائٹیز. تو مجھے لگتا ہے کہ آج ان پہ یہ میچ ضرور جائے گا.
बिल्कुल ठीक है। अगर हम टॉप बैटर्स और बॉलर्स पर भी नजर डाल लें तो सबसे पहले इंडिया के टॉप बैटर्स देखते हैं, जिसमें ईशान किशन टॉप पे हैं, सूर्य कुमार यादव दूसरे नंबर पे हैं, संजू सैमसन सिर्फ 4 मैचेस के साथ तीसरे नंबर पर आ गए हैं। अब बस भाई ये बताइएगा कि कितना ज्यादा ये संजू पे अब डिपेंड कर रहे हैं। संजू का आउट होना डीओ है, 2 इनिंग्स खेल चुका है वो। क्रिकेट की लैंग्वेज में, मेरी किताब में तो ये है भाई कि तीसरा मैच बहुत ग्रेट्स होते हैं ना, जो ब्रायन लारा, सचिन तेंदुलकर, वो लोग तीसरे में भी रन करते हैं। मेरा एक मतलब तुक्का है, ये टोटका भी बोले, तुक्का जो भी है। मैं एक बात करना चाह रहा था, अभी जैसे बॉलर्स की बात हो रही है ना, बुमराह की, दुनिया में बैट्समैन छाए हुए बड़े डिफरेंट, गेल, क्रिस गेल को ले लें आप T20 के हिसाब से, या रोहित शर्मा, बड़े बड़े नाम। बुमराह, मलिंगा और अपना वो ऑफ स्पिनर जो था सुनील नारायण, जो यूनिक बॉलर है, या मेंडेस, बॉलर्स बहुत कम है दुनिया में जो डोमिनेट करते हैं T20 में ना। बैट्समैन तो हर जगह डोमिनेट कर रहा होता है। मलिंगा और ये बुमराह टाइप के बॉलर इस वक्त पाकिस्तान टीम को जरूरत है, यूनिक एक्शन वाले, जैसे जमान खान है ना, ऐसे अभी उस्मान तारिक आया है, इब्रार, ऐसे बॉलरों को हम जूनियर लेवल से मतलब मॉनिटर करें और उन्हें चांस दे तो हमारी क्रिकेट बेहतर हो सकती है। बॉलिंग साइड का बोल लो, ठीक है। बैटिंग पे बात कर लेते हैं, फिर जब बॉलिंग पे आएंगे तो इस बात पर भी आ जाएंगे। दे रिलाई टू मच ऑन संजू नाउ। पहले अभिषेक पे बहुत ज्यादा चल रहा था, अब मुझे लग रहा है जैसे संजू रन करता है तो उनको फायदा होता है, साथ में ईशान किशन भी रन कर रहा है। देखिए, मुझे नहीं लगता कि किसी एक पे वो डिपेंड करते हैं। तो अभिषेक शर्मा भी रन्स कर रहा था, अब ईशान किशन ने भी किए हैं, संजू ने आके, आप देखे कोई कहीं पे भी नाम नहीं था, प्लेइंग साइड का हिस्सा नहीं था, आया, अपना इम्पैक्ट दिखा दिया, मैच विनिंग नॉक उसने नॉकआउट में दोनों मैचेस में दिखा दी है। तो वो टीम प्रॉपर एक बिल्ड हुई है, तैयारी के साथ है। उनको पता है अभिषेक शर्मा नहीं करेगा, ईशान किशन कर लेगा, संजू कर लेगा, बैटिंग लाइनअप उनके पास बहुत है। तो वो सारे स्पेशलिस्ट अपने उस बैटिंग ऑर्डर के हिसाब से उन्होंने टीम बनाई हुई है, तो बहुत लंबी बैटिंग लाइनअप है। तो मुझे नहीं लगता है कि संजू पे डिपेंड, कोई भी खेलेगा उसको पता है कि मैंने 70-80 रन कर देने हैं, मैंने टीम को प्रेशर में छोड़ कर नहीं जाना, बल्कि प्रेशर से निकाल के जाना, एक मोमेंटम बना के देना। तो ये इंडियन टीम का प्लस पॉइंट है। शायद साहब, हु वुड हैव थॉट के अभिषेक नहीं चल पाएगा, जिस तरह से वर्ल्ड कप से पहले तक उसकी परफॉर्मेंस जा रही थी, तो अब उसके जहन में क्या चल रहा होगा बिफोर द बिग गेम? बड़ा मैच है, उसके दिल में यही चल रहा होगा कि ये बिग मैच को अगर मैं बिग ओकेशन अपने लिए बना लूं, जो पिछली जितनी भी परफॉर्मेंस खराब गई है, मैं फाइनल का हीरो बन जाऊं, तो उसके दिल में ये होगा। और फिर टीम की बैकिंग आप देखेंगे, जिसने भी सवाल किया कि अभिषेक शर्मा, तो कैप्टन ने उसे कॉन्फिडेंस दिया, गौतम ने उसको कॉन्फिडेंस दिया कि नहीं, वो ऐसा प्लेयर है, इम्पैक्टफुल प्लेयर है, एक मैच में अगर उसके चल गए तो वो मैच को चेंज कर देगा। यही एक चीज किसी प्लेयर का बड़ा दिल बड़ा करती है। शोएब, मुझे बताइएगा कि अभिषेक शर्मा ऑफ स्पिनर पे फंस रहे हैं, तो जब उनको ये बात पता है कि वो एक ओवर में 20-24 रन भी ले सकते हैं, तो व्हाई नॉट टेक सिंगल, उस जगह से हट जाएं थोड़ा अपने आप को रिलैक्स करने के लिए? देखिए, लेफ्टी मोस्टली जो है वो ऑफ स्पिनर जो है वो टफ टाइम उनको देते हैं। और दूसरी चीज ये है नजीब, हमें बहुत सारे लोग ये बात करते हैं अभिषेक शर्मा के बारे में, उनको ये कर लेना चाहिए, उनको वो कर लेना चाहिए। मेरे ख्याल में ये उनका बिगिनिंग है, इसकी वजह से वो सामने ये हर्डल्स आएंगी, वो हाई रिस्क गेम खेलते हैं, तो इस वजह से वो आउट भी होंगे, बहुत जल्दी भी आउट होंगे, और वो वाला मैच भी आपको जितवाएंगे जो नॉर्मल बैटर्स नहीं जितवा पाते। तो ये उनके साथ लगा रहेगा। दूसरी चीज ये है कि अभी लास्ट की मैंने 1 या 2 इनिंग्स उनकी देखी कि उन्होंने अब पहले या दूसरे बॉल पे क्या करते हैं, कोशिश करते हैं कि एक मुझे मिल जाए ताकि मुझे कंडीशंस की समझ आ जाए, बॉलर की समझ आ जाए। तो उन्होंने वो चीज करनी शुरू कर दी, क्योंकि बहुत सारे मेरे ख्याल 3 कंटिन्यूसली 0 हो चुके थे, जिसकी वजह से अभी वो बिगिनिंग है उनका कैरियर में, तो इस तरह की चीजें आएंगी उनको सीखने के लिए। लेकिन मुझे ये लगता है कि जो उनका गेम है वो बिल्कुल उनको खेलना चाहिए, वो उनको यूनिक बनाता है, इसी वजह से वो टीम का हिस्सा भी है। तो मुझे लगता है कि जिस दिन वो 20-25 बॉलें खेला करेंगे, वो मैच को बहुत जो है वो फेवर इंडिया में चला जाएगा वो मैच। बिल्कुल ठीक है, डिस्कशन को आगे बढ़ाएंगे, यहाँ लेते हैं एक ब्रेक, हमारे साथ रहिए।
वेलकम बैक वंस अगेन टू अ स्पेशल ट्रांसमिशन. ब्रेक पे जाने से पहले हम इंडियन बैटर्स पे बात कर रहे थे. अब टॉप 5 बॉलर्स पर नजर डालते हैं, जिसपे सबसे टॉप पे हैं वरुण और दूसरे नंबर पे बुमराह, जिसके बाद अर्शदीप और अक्षर पटेल, फिर हार्दिक पांड्या. ये टॉप 5 है. 13 विकेटें हैं वरुण की, 10 विकेटें हैं बुमराह की. बासित भाई, कुछ दिन पहले तक ये बात हो रही थी कि बीच बीच में वरुण ऐसा लगता था जैसे वीक लिंक लग रहा है, उसको चेंज करने की भी बात चल रही थी, लेकिन देखिए कितनी जबरदस्त परफॉर्मेंस है. आप विकेट देख रहे हैं? विकेट देख रहा हूँ. 4 ओवर में 64 रन नहीं दिख रहे आप. हाँ, लेकिन अगर आप इकोनॉमी ओवरऑल भी देखें तो 8.85 है. तो आप देख लें बुमराह की इकोनॉमी 6 पॉइंट कुछ है. देखिए वो जिस टाइप का बॉलर है ना, उसके लिए 13 नहीं, यहाँ पे 18 आउट होने चाहिए थे. जिस टाइप का वो बॉलर है, जिस तरह उसकी रेपुटेशन थी बिफोर द वर्ल्ड कप. लेकिन बैटर्स ने या मैनेजमेंट ने उस पर वर्क करा है, सामने वालों ने, अपोजिशन ने, तो वो उसको प्रॉब्लम हो रही है. इन दोनों, अभिषेक के लिए और वरुण के लिए मैं एक ही जुमला कहूंगा कि सबसे अच्छी मिसाल है विराट कोहली की. जो पिछला वर्ल्ड कप हुआ था उससे कुछ नहीं हुआ, फाइनल में वो हीरो बना. तो अभिषेक के लिए वही बात शोएब ने बहुत अच्छी बोली कि विकेट पे खड़ा रहे वो. उसके लिए खड़ा होना ज्यादा जरूरी है, पर इस बात हिट आउट करके आउट हो जाएगा. बिल्कुल ऐसे ही. कामरान, बॉलिंग के हवाले से कैसे देखते हैं इंडिया की बॉलिंग को? देखिए बुमराह का फर्क नजर आ ही रहा है. इकॉनमी उसकी देखे 6.2 की है, बाकी सबकी 8+ की है, तो फर्क डाला हुआ. वरुण के 3-4 मैचेस जो लास्ट के वो अच्छे नहीं गए, इकॉनमी बड़ी हाई है, स्कोर हुआ, उसको विकेटें नहीं मिल सकी. अगर वो अच्छे कर लेता तो शायद ये 20+ विकेटें हो रही होती है उसकी अब तक. लेकिन यह है कि आज का दिन है, इंपॉर्टेंट मैच है, फाइनल है, लास्ट मैच है. अभिषेक शर्मा, बासित भाई ने बिल्कुल सही कहा, अभिषेक शर्मा और वरुण के लिए एक चांस है अपनी फॉर्म वापस लाने का और मैच जितवाने. सारी पास की परफॉर्मेंस जो भी है, फॉर्म में नहीं है, परफॉर्मेंस नहीं हुई, तो सारी छुप जाएगी, तो नाम बनेगा. तो ये मौका तो है, लेकिन बुमराह का मेरे ख्याल से साफ फर्क नजर आ रहा है. कुलदीप को लगता है तुम्हें कमी आज के लिए? मुझे नहीं लगता कि कोई ऐसा चेंज करेंगे. क्या आपको फीलिंग आती है शायद साहब? मेरा नहीं ख्याल होता, लेकिन बातें अहमदाबाद में वो कहते हैं कि बाउंस अच्छी होती है, कंसीडर जरूर कर सकते हैं, लेकिन मुझे नहीं लगता कोई वो चेंज करेंगे. वो अपनी सेम टीम के साथ ही जाएंगे. और स्पिनर्स के लिए ज्यादातर मैंने जो नोट किया है, बासित और कामरान भी और शोएब भी अगर इस पर कॉमेंट दें, लोग उसे पकड़ लेते हैं, थोड़े अरसे उसके ऊपर काम करते हैं, उसकी मिस्ट्री के ऊपर काम करते हैं. अजंता मेंडिस का आया था तो लोग कहते थे ओहो ये तो पता नहीं साल चलेगा, उसे पकड़ लिया, आउट हो गया. बिल्कुल. अभी हमारे उस्मान तारिक को भी, जिन्होंने श्रीलंका वाले आखिरी मैच में उन्होंने 4 ओवर में 43 रन लिए, डीप इन द क्रीज जाके खेला. इसी तरह वरुण चक्रवर्ती को भी उसी स्टाइल से खेल रहे हैं. और एक जो वो फैक्टर था कि नहीं, बड़ा एक मिस्ट्री फैक्टर होगा वरुण चक्रवर्ती का, वो टीमों ने उससे पकड़ लिया. बिल्कुल ठीक है. शोएब, इंडिया की बॉलिंग ऑब्वियसली बुमराह पे तो हमने बात की थी, और हाँ, शाहिद भाई की बात पे भी कुछ कमेंट करना चाहें तो? जी, मैं बिल्कुल इस पे बात करना चाहता हूं. जैसे अभी मैं 1-2 और भी जगह सुन रहा था कि जी उस्मान तारिक जो हैं उनको पकड़ लिया गया है, वो बैकफुट पे खेल लें, ये कर लें, वो कर लें. इतना आसान नहीं होता. ये डिपेंड करता है कि जो थोड़ा सा पॉज लेके बॉलिंग करते हैं या जो मिस्ट्री स्पिनर्स होते हैं, ये तब आसान हो जाते हैं जहां पे बॉल कुछ ना कर रहा हो और स्किड कर रहा हो. इस वजह से बैटर्स जो हैं, समझदार मिडिल ऑर्डर बैटर्स जो हैं, वो बैकफुट पे मैनेज करना शुरू कर देते हैं. तो इस वजह से वो आसान हो गया. तो डिपेंड करता है कि अगर पिच जो है इनको थोड़ा सा भी हेल्प दे रही है, जैसे पेसर्स को हेल्प देती है लेटरल मूवमेंट में, तो वो लीथल हो जाते हैं. इसी तरह स्पिनर जो बहुत रेयर होता है कि इनका बॉल जो है स्किड ऑन होना शुरू हो जाए, कुछ ना करे, आप बैकफुट पे मैनेज कर लें, क्योंकि स्लो आता है. तो ये जरूर हुआ इनके साथ. आप वरुण की भी बात करें, जो पहला मैच हुआ वेस्ट इंडीज के अगेंस्ट, वो बड़ा अच्छा पिच था. दूसरा मैच जो है इंग्लैंड के अगेंस्ट हुआ, वो 253 रन्स बने, तो वो अच्छे पिच थे. इसलिए ये जाहिर बात है, बैटर्स फिर आपके पीछे भागेंगे रन्स बनाने के लिए, तो ये हो जाता है. जिस दिन भी इनको थोड़ी सी भी होल्ड मिलेगा पिच में से, वरुण चक्रवर्ती जो है, इनकी विकेट्स और बढ़ जाएंगी और इनको इतने आराम से रन्स नहीं मिलेंगे. तो ये बहुत जरूरी है कि इनको हेल्प मिले थोड़ी सी विकेट से, फिर ये लिथल हो जाते हैं. तो मुझे ये लगता है कि आज थोड़ा सा भी अगर होल्ड मिला तो ये आसान नहीं होगा न्यूजीलैंड के बैटर्स के लिए इनको खेलना. फिर यही होगा, इनको जो स्क्वायर ऑफ द विकेट शॉट्स हैं वो खेलनी पड़ेंगी, जिसमें स्वीप शॉट आ जाती है, जिसमें रिवर्स स्वीप आ जाती है. इस तरह की शॉटें मारनी पड़ जाएंगी. तो मुझे लगता है कि ये आज जो है इतना आसान नहीं होगा. अगर थोड़ा सा भी होल्ड मिला तो इंडियन बॉलिंग अटैक जो है इट्स गुड इनफ टू डिफेंड एनी टारगेट.
ٹھیک ہے باسط بھائی کچھ ایڈ کرنا اس میں شعیب جو بات کر رہا ہے اس میں ڈیو فیکٹر بھی آ جاتا ہے نا. عموماً آپ نے دیکھا وائٹ بال میں آج کل ڈیو فیکٹر آتا ہے, چاہے وہ بائی لیکٹر سیریز ہو چاہے وہ آئی سی سی ایونٹ ہو. اور جو عثمان طارق کی بات کر رہے ہیں یا ورون کی بات کر رہے ہیں, گرپ جب کرے گی نا جب پہلی باری میں آپ بال کریں گے, اگر ڈیو فیکٹر آ جائے گا تو پھر وہ بال اسکٹ ہی کرے گا اور بیٹسمینوں کے لیے آسانی ہو جائے گی. اس کے لیے ڈیو فیکٹر کے لیے اس کو اپنے آپ کو کوئی اور چیز لانی پڑے گی. ابھی تو شروعات ہے, جیسے جیسے کھیلے گا کریئر آگے بڑھے گا. دوسرا ورن کے لیے یہ ہے کہ جو مسٹری اسپنر ہے, جیسے شاہد بھائی نے کہا نا, مینڈس ارلی آن آیا تھا نا, اس نے کیسے آؤٹ کیا, تباہی مچائی ہوئی تھی. جیسے ایسے اسپنر پکڑے جاتے ہیں نا, جب اس کو ہوم ورک کرتے ہیں, سارے کام کر کے آتے ہیں, تو پھر ان کو بچنا بڑا مشکل ہوتا ہے. تو ابھی میرے خیال سے ورن کے ساتھ یہی ہو رہا ہے کہ سب نے اس کو بڑا ریڈ کیا ہوگا, کام کیا ہوگا, جس کی وجہ سے اس کو اب بڑے اچھے طریقے سے مینج کر رہے ہیں اور رنز کر رہے ہیں. تو یہ ایک مسٹری اسپنرز کی ویکنیس ہوتی ہے, پکڑا جائے تو پھر بچنا اس کے لیے بڑا مشکل ہو جاتا ہے. اب ہم اچھا میرا آپ سب سے ایک سوال ہے. جی پہلے آپ اپنا روم نمبر بتائیں. میرا روم نمبر آپ نے چھکا مارنا ہے وہاں پہ, اخبار دینا نا. میرا آپ لوگوں سے یہ سوال ہے کہ جیسے آپ ورن کی بات کر رہے ہیں, یہ جیسے بیٹرز ہوتا ہے, آؤٹ آف فارم ہوتا ہے, بیٹ پیچ جسے بولا جاتا ہے, یہ بیٹ پیچ ہے ورن چکرورتی پہ, یا آپ یہ سمجھتے ہیں کہ نہیں بیٹرز نے اسے پڑھ لیے؟ میرا خیال ہے کہ بیٹرز نے اس کو پڑھ لیا. جو مینجمنٹ ہے نا, تھنک ٹینک جو ہوتا ہے ٹیموں کا, انہوں نے ڈیٹا اینالسٹ جو ہوتا ہے انہوں نے بہت کام کرا ہے اور اس کو پڑھ لیا. جو اس کے ورسٹ 11 فیگرز ہیں پچھلے 2 مہینے میں, 8 ورسٹ فیگر ان 11 میں سے آئے. اچھا مجھے ایسا مطلب ہے کہ اس سے لوگ اس کے اوپر ہوم ورک. مجھے ایسا بھی فیل ہوتا ہے کہ بائیلیٹرل سیریز میں ایسا دکھتا ہے کہ وہ ذرا زیادہ بہتر پرفارم کرتا ہے. جب آئی سی سی ایونٹس آتا ہے, آئی سی سی دونوں ایونٹ میں اس نے بڑی پرفارمنس دکھائی ہے. چیمپئنز ٹرافی بھی ہو اور T20 ورلڈ کپ بھی آپ دیکھیں. مجھے لگ رہا ہے کہ کوچ نے بڑا ہوم ورک کیا بیٹسمینوں کے ساتھ, ہاتھ کو کیسے چیک کرنا. کوچ ہماری طرح تو ہے نہیں ہے کہ ہاتھ کو رہنے دو, اگر پک نہیں ہو رہا پچ ہوتے دیکھ. ہماری جو اکلوتی, شعیب بتائے گا اس میں زیادہ بہتر, ہماری جو اکلوتی جیت ہے T20 ورلڈ کپ میں, اس میں ورن چکرورتی آیا تھا, مسٹری اسپنر, ہم نے اسے بڑا اچھا کھیلا تھا, بہت پٹائی کی تھی اس کی. جی شعیب بھائی, وہ اس لیے کہ اس پچ پہ بھی بال سکڈ ہو رہا تھا, کچھ مطلب ہولڈ نہیں ہو رہا تھا, اس وجہ سے. ٹھیک ہے, مجھے یہ لگتا ہے کہ اس کو دیکھیں, میں آپ لوگوں کے ساتھ ہوں کہ جی کوچز نے کام کیا ہوگا بیٹرز کے ساتھ, اس کو پڑھنے کی, اس کا ہاتھ چیک کرنے کی ساری چیزیں, لیکن آئی اسٹل تھنک کہ اس پہ بیٹ پیچ ہے. وہ اتنا آسان بولر نہیں ہے کہ آپ اس کو اتنے آرام سے چھکے مارنے شروع کر دو, یا اتنے آرام سے آپ اسٹرائک روٹیشن شروع کر دو. اس پہ بیٹ پیچ ہے. بیسکلی کچھ پڑھ لیا ہے, کچھ اس کا برا وقت ہے, دونوں مل کے کانفیڈنس لیول تھوڑا نیچے اچھے پلیئر جا کے ہوم ورک کرتے ہیں, بیک ٹو دا ڈرائنگ روم جاتے ہیں. یہ پہلا سال اس کا جب بڑا اچھا گزرا, پھر ایک دم سے وہ آؤٹ آف فارم ہوا تو وہ واپس گیا, اس نے اپنے اندر بہت ساری تبدیلیاں لے کے آیا اور پھر دوبارہ واپس آیا. ٹھیک ہے, یہاں لیتے ہیں ایک بریک سے واپس آئیں گے, پھر نیوز سے بات کریں گے. ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک ونس اگین ٹو اسپیشل ٹرانسمیشن, بگ میچ فائنل. اور بریک پہ جانے سے پہلے ہم انڈین ٹیم کا جائزہ لے رہے تھے. اب نیوزی لینڈ کے ٹاپ 5 بیٹرز اور بالرز پر نظر ڈالتے ہیں. پہلے بیٹرز دیکھتے ہیں, جس پہ اپنی بریلینٹ سینچری کی بدولت فن ایلن نمبر 1 پہ ہے. 8 میچز میں 203 کے اسٹرائک ریٹ سے کھیلے ہیں. سائفرڈ دوسرے نمبر پہ ہیں, گلین فلپس ہیں, رچن رویندرا, چیپمین, یہ 5 ٹاپ بیٹرز ہیں. اب بالرز پر بھی نظر ڈالتے ہیں. سرپرائزنگلی رچن رویندرا ٹاپ وکٹ ٹیکر ہیں. نیوزی لینڈ کی طرف سے 11 وکٹیں حاصل کی ہیں. بیٹنگ میں خاص نہیں کر پا رہے تو بالنگ میں کر رہے ہیں. میٹ ہینری ہیں, فرگسن ہے, فلپ ہیں, ڈفی ہے. اوور آل بیٹنگ بالنگ کمبینیشن دیکھتے ہوئے باسط بھائی کیا سوچتے ہیں؟ میں تو رویندرا کی اکانومی دیکھ کے بڑا حیران ہوں. 6.8. یہ تو ایسا بالر جو 9 کی کام سے دے, جس ٹائپ کا یہ بالر ہے. مزیدار بات ہے, لیفٹ ہینڈر کو آؤٹ کر جاتا ہے 5 فیلڈر آف اسٹمپ پہ لے کے. بیٹسمین بھی میری طرح ہی ہوتے ہیں جو مڈل اسٹمپ لے کے کھڑے ہوتے ہیں, آف اسٹمپ لے کے کھڑے ہو جائیں تو آسانی سے اس کی پٹائی ہو جائے گی. باقی جو فن ایلن کا 100 ہے جی, وہ تو ٹاپ کمال ہی تھا. سائفرڈ بہت اچھی فارم میں. سائفرڈ کا دا وے آف جو پلینگ ہے اگینسٹ انڈیا, موسٹ ڈینجرس پلیئر رویندرا اور سائفرڈ. کامران, کون سے پلیئر ابھی ہم نے ٹاپ 5 بیٹرز اور بالر دیکھے, کون سے کی لگ رہے ہیں آج کے بگ گیم کے لیے؟
دیکھا جائے تو فل ایلن اور ٹیم سائفرٹ یہ فارم میں لگ رہے ہیں, اچھا سٹارٹ دے رہے ہیں. ان دونوں پہ نیوزی لینڈ ٹیم بڑا ڈیپینڈ کرے گی. پھر فلپس بڑا زبردست کھیل رہا مڈل میں آ کے. چیپمین اور ڈیرن میچل وہ امپیکٹ نہیں ڈال رہے جیسی ان کی پرفارمنس ہے پاس میں. اور بالنگ میں جیسے میں حیران ہوں, 5 میں مچل سینٹرن نہیں ہے, مین بالر ہے, اسپیشلسٹ اور میچ ونر بھی ہے. لیکن رچن رویندرا کو بڑا اچھے طریقے سے کپتان نے یوٹیلائز کیا سری لنکا میں. سری لنکا کے خلاف آپ دیکھ لیں, اور وہاں سے ہی اس کا کانفیڈنس بنا جو اس کو زیادہ یوٹیلائز کر. پتا ہے کہ وہ آؤٹ کر کے دے رہا, اچھی فارم ہے تو اس کا فائدہ اٹھا رہا. یہ اچھی چیز ہے اچھے کپتان کی کہ اس کو ضائع نہیں کر رہا. ایک میچ کروانے کے بعد پرفارمنس کے بعد کھڑا کر دیا, جا بھی باؤنڈری پہ کھڑا ہو جائے, یہ چیز نہیں ہے. شاہد بھائی ابھی بریک میں کہہ رہے تھے میٹ ہنری ڈینجرس ثابت ہو سکتا ہے, انڈیا کے خلاف ہمیشہ آؤٹ کرتا ہے. 2019 کا سیمی فائنل لے لیں, چیمپئنز ٹرافی لے لیں, وہ اچھی بالنگ کرتا ہے, اور اگر اسے تھوڑی سی باؤنس مل گئی تو اوپر سے آؤٹ کر دے گا. لیکن اگین بیٹنگ میں وہی فن ایلن, ٹیم سائفرٹ, اور ایک پلیئر جس کو یہ ایک احساس ہوگا, اس نے انگلینڈ والے میچ میں اتنا اچھا پرفارم بھی نہیں کیا اور کیچ بھی اس سے بڑا کروشل چھوٹا فلپس سے. فلپس چاہے گا کہ میں اس میچ کو اپنا میچ بنا لوں, بالنگ میں بھی, بیٹنگ میں بھی اور فیلڈنگ میں بھی. آؤٹ اسٹینڈنگ فیلڈر ہے, ADHD والا بندہ ہے, ہائپر ایکٹیو, اس کو ڈس آرڈر ہے, تو کہیں نہ کہیں دکھاتا ہے اپنی ہائپر ایکٹیویٹی. بالکل صحیح ہے. اپنے 2 پلیئر آج آپ تکا مارے, شعیب سے پوچھیں. پہلے شعیب سے شروع کرتے ہیں. شعیب کی پلیئرز بتائیے نیوزی لینڈ کی طرف سے. کی پلیئر تو میرے خیال میں وہی ہیں, 2 اوپنرز ہیں, کیونکہ وہی ایک ایسے ہیں جو بالکل جن کی پرفارمر بھی ہیں تھرو آؤٹ دا ورلڈ کپ, اور ان پہ ڈپینڈنٹ بھی بہت زیادہ ہے جو ٹیم ہے. یہ تو بیٹنگ کی طرف آ جائے. بولنگ میں یہی ہے کہ میٹ ہنری آف کورس ان کا ریکارڈ بھی اچھا ہے انڈیا کے اگینسٹ, اور رویندرا جو ہے وہ آؤٹ ضرور کر رہے ہیں, کیونکہ سینٹنر اس لیے نہیں آؤٹ کر رہے کہ یہی ہوتا ہے کہ کیپٹن کی رسپانسبلٹی ہوتی ہے فیسیلیٹیٹ کرنا اپنے پلیئرز کو, تو وہ فیسیلیٹیٹ کرتا ہے اس کو ایزی سچویشن میں بولنگ کراتا ہے, خود ٹف سچویشن میں بولنگ کرتا ہے, اور یہی ٹیم گیم بھی اسی کو ہی کہا جاتا ہے. تو اس وجہ سے مجھے یہ لگتا ہے کہ 2 اوپنرز, اور اگر بولنگ میں آ جائیں تو آج کیونکہ یہ پچ ایسا ہے کہ تھوڑا پیسرز کے لیے آفر کرتا ہے, تو جتنے ان کے پیسرز ہیں ان کو آؤٹ کرنے پڑیں گے اگر انہوں نے یہ میچ جیتنا ہے. تو بالکل ایسا ہی ہے, کیونکہ بیٹنگ انڈیا کی اتنی خطرناک ہے, جیسے کامران نے کہا کسی ایک پہ ڈیپینڈ نہیں کرتے, آؤٹ کرنا ہوگا. 2 پلیئرز کی جہاں تک بات ہے, مجھے لگتا ہے سائفرٹ اینڈ میٹ ہنری. سائفرٹ اور رویندرا میرے نیوزی لینڈ کی طرف سے. انڈیا کی طرف سے ابھیشیک کا کھڑا ہونا ضروری ہے, اور ورون چکرورتی. کامران مچل سینٹنر اور ٹیم سائفرٹ. فن ایلن اور کول میکونکی, اس لیے کہ 4 کول میکونکی کو ویسے ہم سب نے نام کی وجہ سے ویری گڈ. صرف نام کی وجہ سے ڈیفینڈر ہے نا, اگر اس نے اوپر سے ایک کو آؤٹ کر لیے, اگر اس نے اوپر سے ایک کو آؤٹ خالی ابھیشیک کا کھڑا ہونا ضروری ہے, یا آپ چاہتے ہیں کہ وہ کریز میں جب کھڑا ہو تو رنز بھی بنائیں؟ رنز بنانے کے لیے تو کہہ رہے ہیں. شعیب جب وہ کھڑا ہوتا ہے تو اس کا اسٹائل ہی تیز کھیلنا ہے نا, وہ ٹک ٹک سنگل تو لیتا نہیں ہے. وہ کھڑا ہو گیا تو وہ 6 اوور میں میچ کو 1 سائڈ کر دے گا. لیکن یہ ہم کول میکینکی کی بات کر رہے ہیں. اسٹینڈ اپ فار دا چیمپئنز, اسٹینڈ اپ فار دا چیمپئنز. اس کا نام مشکل ہے نا, اس لیے نہیں لیتے. یہی تو کامران نے کہا, نام کی وجہ سے نہیں لے رہے. نہیں, شاید نام کی وجہ سے لے رہے ہیں. آپ دیکھو نا, 8 میں سے 6 کھبے ہیں. شیوم دوبے تک ان کے کھبا, اکشر پٹیل ان کا کھبا. اگر اس سے وائزلی یوز کیا اور اس نے اوپر سے ختم ہو رہا ہے. شاید بھائی آخری سوال یہ ہے کہ 3 بار آمنا سامنا ہوا ہے, 3 بار T20 ورلڈ کپ میں نیوزی لینڈ جیتا ہے, اور انڈیا کے لیے گراؤنڈ اچھا نہیں ہے, تو یہ بھی ہمیں یاد رکھنا ہے. بالکل ایسا ہی ہے. اور پرائم منسٹر صاحب جو ہے وہاں کے ایک چیف گیسٹ ہیں آج, جن کے نام پہ گراؤنڈ ہے. بالکل دیکھتے ہیں بھائی, بڑا زبردست مقابلہ ہوگا, ایکسائٹنگ مقابلہ ہوگا. آپ سب کا, میرے پورے پینل کا بہت بہت شکریہ. ہماری ٹرانسمیشن کا اس سیٹ سے آخری پروگرام ہے. آپ سے ہماری ملاقات ہوگی ہر لمحہ پرجوش کے سیٹ پہ رات 11 بجے. اپنا بہت خیال رکھیے. اللہ حافظ.